के नाज़रीन में आपकी और शेरियान से हाजिर खिदमत हो। जी जनाब, आज बात करेंगे सितारा यासीन की ब्लैक कार के ऊपर। लोग उस पर भी हंगामा कर रहे हैं। रमज़ान पे तो कर ही रहे थे, अब गाड़ी भी मुसीबत में पड़ गई। और कहा जा रहा है गाड़ी को साजिद भाई को ड्राइवर किसने बोल दिया, क्यों बोला, नहीं बोलना चाहिए था जनाब। वो बोला है, बोलने वाले ने क्यों बोला है। और फिर आते हैं सितारा तारा नहीं सलमा यासीन के ऊपर कि उनके ऊपर बड़ी तनकीद की जा रही है एक तरफ से कि जनाब वो तो अपने आप को इस्लामी कार्ड खिलाती हैं, इस्लामी कार्ड के ज़रिए लोगों को मुतासिर करती हैं। उनको ये चीज़ें उनकी बुरी लगती हैं। अगर वो इस्लामी चीज़ें हिस्ट्री की दिखाती हैं तो बुरा लगता है, उनको क्यों लगता है। और बात कर लेते हैं हम तारा यासीन के यहाँ कौसर के घर बेबी आ गया है। अब ये वो नहीं बता, 3 चीज़ें पहले उन्होंने कहा हम कौसर को लेके जा रहे हैं, हॉस्पिटल लेके जा रहे हैं। लोगों ने भाग-भाग में देखा, फिर उन्होंने कहा जी कौसर वापस आ गई, फिर लोग मायूस हो गए, छोटी-सी वीडियो बना दी। फिर अगले दिन ऑपरेशन होगा, बेबी आ गया, फिर भागे-भागे चले बेबी बेबी हो गया, मगर ये नहीं बताया लड़का फिर यानी कि 4 वीडियो उन्होंने खड़का दी है और हम अपना सर पकड़ के बैठे हैं। यार कुछ तो सही बता दो। लेकिन आस पड़ोस से खबरें आ रही बेबी हो गया, सब खैरियत के साथ है, सब कुछ ठीक ठाक है। बेबी को बेबी 1 दिन हो गया है। आज देखते हैं ब्लॉग में क्या बताती हैं। बेबी की ज़्यादा बातें जो जुमले बोले जा रहे हैं वो लड़के के हिसाब से बोले जा रहे हैं, लेकिन अगर अलग बातों के लोगों को ऑडियंस को धोखा दे दें और फिर ये कहें कि लड़की होगी। बहरहाल अभी तक तो यही इनकी बातों से कपड़ों से और साजिद भाई जिस तरह के जुमले बोल रहे हैं तो उस लिहाज से तो बेबी बॉय है। अब बात कर लेते हैं साजिद भाई को ड्राइवर किसने बोला, आखिर क्यों बोला। देखिए जी, जिसने भी बोला ज़ाहिर है आपने भी उसको 10 बातें सुनाई होगी तो उसने 4 सुना दी। उनकी ज़बान बगैर गालियों के इतनी दबा के है कि बंदा खड़ा तंदुरुस्त हो उसे हार्ट अटैक आ जाएगा और खुद ही कब्र खोद के अंदर चले जाएगा। उनकी ज़बान इतनी तिरखी है, अल्लाह ताला उनकी ज़बान में नरमी डाले, वो बगैर गालियों के बहुत सारे काम कर जाती हैं। तो उन्होंने साजिद भाई को ड्राइवर बोला। उन्होंने कहा कि वो ऐसे लोग हैं जिनके हाथों से हम पानी गिलास का पानी पीना पसंद नहीं करते। आज वो लोग हमारे लिए डिसाइड करते हैं हमने कहाँ करना है, किसको बिठाना है, किसको नहीं बिठाना, किधर मुँह करना है, किधर मुँह नहीं करना। वो हमें डायरेक्शन दे रहे हैं जिन्हें हम पसंद नहीं करते। ये अल्लाह की कुदरत है, उनके पास यूट्यूब चल गया, उनके पास पैसा आ गया, गाड़ियाँ बदल रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं और हमें हिदायत दे रहे हैं। तो उन्होंने उन्हीं सिस्टर ने, प्यारी सिस्टर ने अच्छा सा वो रिएक्शन दिया था जिनके ऊपर जिनके व्लॉग को या चैनल को ख़राब करने के लिए बार बार स्ट्राइक दी जाती है और जिनको साजिद भाई पसंद नहीं करते, उनकी पूरी फैमिली के लोग पसंद नहीं करते। लेकिन उनको तारा तो कभी कभार आ जाती हैं, लेकिन पीछे से उन्हीं के खिलाफ बातें भी होती हैं। उन्हें कहा जाता है ये हमारी सपोर्टर नहीं, डिसोन किया जाता है। उन्हीं की ब्लॉग में सुना गया था जी मेरा। अब उनकी गाड़ी के बारे में बात कर लेते हैं। लोग कहते हैं कि तारा जो है कराची से ही गाड़ियाँ क्यों आती हैं तारा की, जहाँ बंदा बैठा है, जिधर बैठा है वहाँ की गाड़ी खरीद ले, क्यों नहीं खरीदी जाती। तो इस पे लोगों ने बातें बनाई। उन्होंने कहा जी ये दलाल साहब जो है ना गाड़ियों का लेन देन करते हैं, कहीं से सस्ती सी पुरानी सी अच्छी हालत में मिलती है वो ला के इनको दे देते हैं और इधर से साजिद भाई भी जाते हैं, वो पहली बार उसका भी सौदा हो चुका होता है उसे देते हैं, उसको ले आते हैं, जिसे वो रजिस्ट्रेशन की ज़रूरत नहीं पड़ती, आसानियाँ होती ये कहा जाता है, इसलिए ये ऐसा होता है। लेकिन कुछ लोग ये कहते हैं नहीं नहीं तारा जी जो है ना गाड़ियाँ ख़रीदती हैं, ये कराची में कारोबार करती हैं, गाड़ियों गाड़ियों को किराए पे लगा देती। ऐसा हो सकता है क्योंकि साजिद भाई और तला भाई जहाँ जहाँ भी काम करते हैं वहाँ यही है कि जहाँ वो काम करते हैं ऑफिसरों के लिए गाड़ी की ज़रूरत होती है। तो वो यही होता है, गाड़ियाँ ख़रीद ली जाती हैं किराए पे और उनको लोग चलाते हैं और किराया मालिक को दे दिया जाता है। ये भी हो सकता है। अगर तारा जी ऐसे काम कर रही हैं तो ये गलत तो नहीं कर रही ना, यानी कि अपना पैसा यूट्यूब का कहीं ना कहीं मकान ख़रीदने में, प्लाट ख़रीदने में और गाड़ियाँ ख़रीद के थोड़े दिन इस्तेमाल करती हैं, फिर वो उसको किराए पे दे देती हैं। अगर वो ऐसा कर रही हैं तो बैंक में पैसा रखने की निस्बत इस तरह का कारोबार वेल डन है, हमें अच्छा बोलना चाहिए, गलत नहीं होना चाहिए। लेकिन सवाल ये आता है इतना पैसा यूट्यूब से आ कैसे रहा है, आ कैसे रहा है, ये बात तो फिर है। अगर आ रहा है तो ये अपने केसों के पैसे खुद क्यों नहीं उठाते, क्यों नहीं लगाते। बाकी जो केस की बहनें लगी हुई हैं आपस में चंदा मंदा करके ज़कात वकात लगा लोगों के, इनके केस क्यों लड़े, क्योंकि एक केस जो है ना हज़ारों में नहीं लाखों में लड़ा जाता है। ये अब्बा जी की फुप्पो जी का घर नहीं है, यहाँ पे पैसे लगाते हैं, जज वकीलों को देते हैं, तब काम होता है। वो बहनें तो खुद बोर हो गई हैं, खुद मुसीबत में आ गए और मज़ीद केस लेकर आने वाले कहते हैं केस तो हम कर देंगे, फलां ने हमें गालियाँ दी, फलां ने, मगर केस के लिए पैसे भी लगते हैं, भागा दौड़ी भी होती है, वो आप नहीं कर सकते। इसलिए या तो गालियाँ सहो या अपनी अपने आप को महदूद कर लो या सुनने का आदत बना लो। हर किसी का केस नहीं लड़ा जाता, पैसे दिए जाते हैं, पैसे
ایک دفعہ وکیل آپ کو جھانسا دے کے کیس میں پھنسا دینا، پھر آپ پھنستے ہی چلے جاتے ہو، آپ کا گھر برباد ہو جائے گا، لیکن یہ کیس ختم نہیں ہوں گے۔ بڑی سوچ سمجھ کے بات کرنی چاہیے۔ جنہوں نے کیس کھیلا وہ خود تنگ آئی ہوئی ہیں، بور ہو گئی ہیں، اور پھر برائیاں کی برائیاں بھی لی جاتی ہیں۔ تو یہ جی ہو گیا۔ اب جاتے ہیں ہم ہیرا اور فرحیہ کے پاس، یا یہ بہت اچھی دوست ہیں۔ یہ دوست کہاں سے ہوگی؟ اچھی لگتی ہیں، کچھ نہ کچھ کانڈ کر جاتی ہیں، تو مسالہ بھی مل جاتا ہے وائی ٹی پہ۔ جی ہاں، ہم نے ان کا ولاگ دیکھا تو فرحیہ جو ہے نا بہت ماشاء اللہ خوبصورت ہیں جو بھی ہیں، لیکن جس طرح گھر میں ویڈیو بن رہی تھی دوپٹے وغیرہ کو، آپ ایک اچھے شریف والد کی بھائی کی بہن ہیں، اور آپ بھی شریف ہیں، جنٹل مین ہیں، آپ کے ابو ایک معاشرے میں مقام رکھتے ہیں، مولوی ہیں، شاید قرآن شریف پڑھاتے ہیں، ان کی بچیاں بڑے گلے کے ساتھ بغیر دوپٹے کے آئے نا تو اچھا نہیں لگتا، کیونکہ باپ کے لیے بڑا سوال یا نشان کھڑا ہو جاتا ہے۔ وہ ہم نے دیکھا ان کو جھولا جھولتے دیکھا، پہلا وہ تو برداشت ہے، لیکن جس طرح بغیر دوپٹے کے تھی نا آئی تھی، وہ اچھا نہیں، فیلنگ اچھی نہیں ہو رہی تھی۔ خیر چھوڑے، ہمیں کیا۔ اس نے اپنی ہیرا نے بتایا کہ میں روزے نہیں رکھ رہی، روزے ہیں۔ کیوں نہیں رکھ رہی؟ اس کی وجہ انہوں نے بتایا کہ وہ پیگنٹ ہیں۔ انہوں نے کہا جی ہاں میں پیگنٹ ہوں، اور انشاءاللہ اگست کی مڈ میں یا آخر تک ان کے گھر بیبی آ جائے گا۔ اور میں یہ کہوں گی بھائی بات یہ ہے، روزے تو آپ رکھ سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنا ہٹا کٹا لمبا چوڑا بنایا ہے، ہر چیز میں آپ آل راؤنڈر ہیں، تو روزہ رکھنے جہاں اللہ کی بات آ جاتی ہے پیچھے، جی بچہ بھی ہیں ہم ایسے نہیں کر سکتے، رکھنے والے ہوں ارادے ہوں رکھ سکتے ہیں، کوئی اس کو تکلیف نہیں۔ بہرحال یہ آپ کا مسئلہ ہے۔ بہرحال یہ بتانا تھا کہ ہیرا ہماری سسٹر جو ہیں پیگنٹ ہے، اللہ تعالیٰ ان کو، اور انہوں نے شکر ادا بھی کیا کہ یہ نعمتیں اللہ تعالیٰ دیتا ہے، کسی کسی کو دیتا ہے، کسی کو نہیں دیتا، تو ان سے پوچھیں ان کے دل پہ کیا گزرتی ہے، ٹھیک ہے؟ اب ان کو کانٹینٹ مل جائے گا، ان کا بیبی ہوگا، اس کو آگے بڑھائیں گے لکھائیں گے، تو ٹھیک۔ ان کا جو پہلا چینل تھا انہوں نے کہا وہ جو مدنی کا تھا وہ چلایا، پھر میں نے مدنی کو واپس کر دیا۔ ہاں آج کل مدنی ہی اس پہ کام کر رہا ہے، گاؤں والے میں ہی رہ رہا ہے، وہیں بھی ہے۔ تھوڑے عرصے کے لیے نظروں سے اوجھل ہو گئے تھے، لیکن اب یہ واپس آ گئے ہیں۔ ریئیکشن دینے والوں کو ایک اور اچھی بات ہے، تارا جی کی طرف سے دھیان اتر کے ان کی طرف جائے گا، باتیں ہوں گی، ان کا چینل چلے گا، تو جی ایسے اچھے موضوع ان کو چاہیے ہوتا ہے ہٹنے کے لیے۔ تارا جی کے گھر میں آ گیا کوثر کا بیبی، بہت بہت مبارک ہو ساجد بھائی، تارا جی، کوثر جی، لیکن تارا جی جس طرح آگے جا رہے ہیں لوگ اعتراض کریں، آپ کی جگہ آپ کے شوہر کو ہونا چاہیے تھا۔ ایسا لگ رہا ہے کہ شوہر جو ہے ساجد بھائی نے، تارا جی ہیں بغیر مونچھوں کے، وہ سارے فرائض ادا کر رہی ہیں، حالانکہ ساجد بھائی کو ہی ہونا چاہیے۔ ساجد بھائی محسوس بھی کر رہے ہیں، بور بھی ہو رہے ہیں، اکتا بھی رہے ہیں، تارا کو کچھ کہہ بھی نہیں پا رہے، لیکن یہ ہے کہ وہ خود چاہتے ہیں کہ ایسے موقع پہ وہ خود ہوں، وہاں پہ موجود ہوں۔ تارا خواہ آگے بڑھ کے خواہ میں اپنے لیے فائدے کے بجائے نقصان ہی کر رہی ہے، یہ کوئی اتنا نیچرل ہوتا نہیں سوتنوں کا گیم۔ اور پھر بات یہ ہے کہ بیوی اپنے شوہر کی موجودگی کو پسند کرتی ہے اور غیرے کو نہیں، یہ سب لوگ گزر چکے ہیں اس راستے سے، تو تارا جی آپ باؤنڈری سے زیادہ آگے بڑھ جا رہی ہے۔ پھر بات کر لیتے ہیں بچوں پہ، یعنی کہ آپ کے گھر میں سب کو رمضان، ساجد، طیبہ، کوثر، گھر کا 6 سال کا بچہ بھی کوثر بول رہا، کوثر کا بیبی ہوگا، کیوں؟ ساجد بھائی کا پاپا کا بیبی آ رہا ہے، ایسے نہیں بول سکتے، کوثر کا بچہ نکلے گا۔ بچے کو کیک کھلانے سے بھی باز نہیں رکھا، تو بچے کو آپ سمجھا تو دیں کہ ایسے نہیں انٹی کا ہو رہا ہے، پاپا کا ہو رہا ہے، انٹی کا کوثر کا ہو رہا ہے، اس طرح بول کے بات کو ختم کیا جا سکتا ہے، لیکن ایسے سکھایا ہی نہیں جا رہا، بار بار ہنس رہے ہیں، بول رہے ہیں، بچوں کے اس طرف لگایا جا رہا ہے۔ چلو جی ہم نے تو آپ کو بتا دیے، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی دے، بچے کو بھی آپ کو بھی، اور بولنے کا اسٹائل بھی دے، پیسہ دیا ہے تو اللہ تعالیٰ نے، کہتے ہیں نا جو گنجے ان کو ناخن نہیں ملنے چاہیے، اسی طرح اگر بچے اچھے اسکول میں پڑھتے ہیں کرتے ہیں تو بچوں کو ادب اداب بھی سکھایا جاتا ہے، بڑوں کو نام سے نہیں پکارا جاتا، وہ ماں ہے، ماں ہے۔ کوثر کا بچہ نکلے گا، کوثر کا بچہ نہیں، پاپا کا بچہ، یہ کوثر انٹی کا بچہ ہے، ماں نہیں بول سکتے، انٹی تو بولے نا۔ بہرحال جی تارا جی کے گھر میں تو بلی کا بچہ آ جائے وہ بھی وائرل ہو جاتا ہے، تو ماشاءاللہ یہ بچہ بھی وائرل ہو جائے گا، ان کے پیسے آئیں گے، کانٹینٹ مل گیا، اللہ تعالیٰ آپ کو دل دگنی رات ترقی دے، کیونکہ اللہ کہا گیا اسلام میں کہ جو آپ اجتماعی دعا کرتے ہیں، کسی کی خوشی کے لیے اچھی دعا کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ پہلے وہی دعا آپ کے لیے قبول کرتا ہے۔ تو سمجھیے گا، سوچیے گا، لائک کر دیجیے گا، شیئر کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔